नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में देखेंगे कि जैद हमीद जो कि सऊदी अरब में 3-4-5 महीना जेल में रहे थे, उन्होंने खुद बताया कि वहाँ पे किस तरह से हमें रखा गया। जैसा कि आपको पता होगा कि जैद हमीद जो कि पाकिस्तान में काफ़ी पॉपुलर है, उनको सऊदी अरब में 3-4 महीने की जेल हुई थी, जिसमें माना जाता है कि उन्हें सख्त से सख्त सज़ा देने के लिए पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने अपील की थी। और जैद हामिद भी मान रहे हैं कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने साफ इनकार कर दिया था कि उसे पाकिस्तान में लाया नहीं जाएगा, और पाकिस्तानी गवर्नमेंट पूरी तरह से हाथ खड़े कर दी थी और सऊदी अरब से। और जैद हामिद ये भी मान रहे हैं कि भारत ने भी भरपूर जोर लगाया कि जैद हामिद को भारत भेज दिया जाए। यानी कि देखिए, मैंने आपको बात कही ना कि पाकिस्तान के अंदर एक बहुत मजबूत लॉबी है, सियासत में भी, मीडिया में भी और मौलवियों में भी, कि जो इंडिया के हिमायती और हलीफ हैं, जो पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ काम कर रहे हैं। और वो लोग मीडिया में भी हैं, ये लोग मौलवियों में भी हैं, मजहबी दहशतगर्द भी हैं और सियासी और मीडिया के दहशतगर्द भी हैं। तो हमारे खिलाफ वो जो डिसइंफॉर्मेशन थी, एक झूठ की कैंपेन चलाई गई कि साहब इनको 8 साल की सजा हो गई है, इनको 1000 कोड़े लग गए हैं, हत्ता कि ये तक फैलाई गई कि इनको जेल में कत्ल कर दिया गया है। तो ये सारा डिसइंफॉर्मेशन और झूठ वही लोग कर रहे थे जिन्होंने मुझे गिरफ्तार करवाया था, जिन्होंने सऊदी हुकूमत को ये झूठ बोले थे कि ये ईरान का जासूस है। और जाहिर है खबरें कहीं जेल से तो खबर बाहर नहीं आ रही थी, तो इन लोगों को कैसे खबर पता लग रही थी कि मुझे 8 साल की सजा हो गई या कैद हो गई या कोड़े पड़ गए या मैं कत्ल हो गया? कौन खबरें? ये खबरें बना भी रहे थे, झूठ क्रिएट भी कर रहे थे, और एक प्रोपेगेंडा था पूरे पाकिस्तान को मायूस करने के लिए। देखिए, अल्लाह के फजल से हमारी मिसाल पाकिस्तान में, पूरे पाकिस्तान में एक शनाख्त है हमारी कि पाकिस्तान की इज्जत और आबरू की हिफाजत के लिए हमारी आवाज खड़ी होती है। और जब दुश्मन पाकिस्तान पर हमले करता है तो सबसे पहले वो हमारे ऊपर हमले करता है, हमारी जात पे हमले करता है। इंडिया का टेलीविजन भी जब दिखाता है कि पाकिस्तान उसके खिलाफ, पाकिस्तानी मीडिया उसके खिलाफ बोल रहा है, तो एक तरफ वो नरेंद्र मोदी की तस्वीर लगाते हैं तो दूसरी तरफ मेरी तस्वीर लगाते हैं कि पाकिस्तानी मीडिया में ये शख्स है कि जो इंडिया पर हमले कर रहा है। उनको मालूम है हमारी मकाम का कि अल्लाह के फल से हमारी आवाज पाकिस्तान से प्यार करने वाले लोग सुनते हैं, पाक फौज सुनती है। लिहाजा अगर वो हमें गिराते हैं, हमें बेइज्जत करते हैं या हमारे खिलाफ कोई प्रोपेगेंडा करते हैं, तो उससे पूरी पाकिस्तानी कौम मायूस होती है। और यही वो लोग थे। तो मजहबी तबके के अंदर ये वो लोग हैं जिनको हम खवारिज कहते हैं। ये वही मौलवी हैं कि जिनका ताल्लुक दारुल उलूम देवबंद इंडिया के साथ है, जिनको हम पाकिस्तान की तारीख में कांग्रेसी मौलवी कहते हैं, क्योंकि पाकिस्तान जब बना था तो इन लोगों ने मुशरिकों की हिमायत की। आज भी ये मुशरिकों के साथ खड़े हैं। इन्होंने पाकिस्तान को ना उस वक्त तस्लीम किया था, ना भी तस्लीम करते हैं। यही वो ग्रोह है जो पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ हमले कर रहे हैं। टीटीपी का ताल्लुक भी इसी मसलक से, लश्कर जंगवी का ताल्लुक भी इसी मसलक से, सिपाही साहबा का ताल्लुक भी इसी मस्जिद से, इस्लामाबाद में लाल मस्जिद का ताल्लुक भी इसी मसलक से। ये एक खास ग्रोह है। पाकिस्तान में बसने वाले बाकी जितने मुसलमान मसालिक हैं, चाहे वो अहले सुन्नत के हों या अहले तशी के, वो सब इनको खवारिज कहते हैं। अहले हदीस भी इनको खवारिज कहते हैं, अहले सुन्नत वल जमात बरेलवी भी इनको खवारिज कहते हैं, अहले तशी भी इनको खवारिज कहते हैं। देवबंदियों में भी कुछ देवबंदी हैं जो इनको खवारिज कहते हैं। मगर जो अक्सरियत पाकिस्तान की सियासी जमातों की है, जो मजहबी जमातों की है, जो कि पाकिस्तान की सियासत में भी हैं, वज़रा भी हैं, पार्लियामेंट में भी बैठे हैं, वो इन खवारिज के हिमायती हैं। और ये वो तबका है कि और फिर जो सियासी जमातें हैं पाकिस्तान की, चाहे नवाज शरीफ की हो या जरदारी की हो, सेकुलर जमातें जो अपने आप को कहती हैं, ये बजाते खुद, क्योंकि हम इन पर शदीद तनकीद करते हैं, इनकी हुकूमतें हैं, लिहाजा इन्होंने सऊदी अरब की हुकूमत से कहा कि इनको जेल में रखो, रिहा करने की जरूरत नहीं। तो पाकिस्तान के मीडिया में, सियासत में और मुल्लाओं में एक लॉबी है बहुत ताकतवर कि जिसके खिलाफ तो खुद हम पाकिस्तान में जंग करते थे, और इसी लॉबी ने हमें गिरफ्तार भी करवाया, हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा भी किया और सऊदी हुकूमत से कहा कि इसको रिहा भी ना करना। देखिए, दो अलग बात है। यानी पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्द ग्रोह हैं, इनसे सऊदी अरब के ताल्लुक होना और 34 मुल्कों का एक अलग बनना, वो दो अलग अलग मौज़ूआत हैं। लेकिन ये बात बिल्कुल वाज़ेह है, ये तय बात है कि पाकिस्तान में जब भी इमाम काबा आते हैं, या जब भी इमाम मस्जिद नबवी आते हैं, या जब भी सऊदी अरब के मुफ्ती आज़म आते हैं, तो वो पाकिस्तान में उन्हीं जमातों के साथ उनके ताल्लुकात हैं, उन्हीं से मिलते हैं जाके कि जिनको हम आज खवारिज कहते हैं। और इस पर हमने मीडिया में भी एतराज़ उठाया था। मेरी इनफैक्ट यही बातें थी जिसकी वजह से सऊदी हुकूमत ने मेरे खिलाफ जो मुकदमा बनाया, जब मुझे जेल में, इन्होंने मेरे लैपटॉप ले लिए, इन्होंने मेरा सारा टेलीफोन ले लिया, मेरे मोबाइल फोन ले लिए, तो मेरे जाहिर है जितना काम मैंने किया था मेरे लैपटॉप में मौजूद था। मेरे सोशल मीडिया पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे मैंने जो पोस्ट की हुई थी वो तमाम इन्होंने देखी। और यही पोस्ट मैंने की हुई थी कि खुद इमाम काबा ने एक तरफ तो ये स्टेटमेंट दिया हुआ है
کہ پاکستان میں ٹی پی خوارج ہے، یہ ان کا بیان ہے، آن ریکارڈ بیان ہے، مگر جب وہ پاکستان آتے ہیں تو اسی ٹی پی سے ملتے ہیں جا کے. تو یہ جو ان کی ایک تضاد ہے ان کے کلام میں اور فعل میں، اس پر ہم نے شدید اعتراضات کیے تھے کہ، اور یہ وہ باتیں تھیں کہ جس کی وجہ سے یہ مجھ سے سخت ناراض تھے، بپھرے ہوئے تھے. اور جیسے ہم نے کہا کہ اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ پاکستان کی ریاست کے اندر جو گروہ دہشت گردی کر رہے ہیں ان کے جو سربراہان ہیں، اور ہم کھل کے نام لیں گے کہ فضل الرحمان کی پارٹی ہے، سمیع الحق کی پارٹی ہے، طاہر اشرفی ہے. طاہر اشرفی کے بیانات میں نے سعودی اخباروں میں چھپتے ہوئے دیکھے. وہاں سعودی اخبار ہمیں جیل کے اندر ملتا تھا تو اس کے اندر طاہر اشرفی کے بیانات ہوتے تھے، اور اپنے آپ کو یہ بہت بڑا ایک عالم بنا کر پیش کرتا ہے، لیکن پورا پاکستان جانتا ہے کہ یہ زانی، شرابی اور بدکار ایک شخص ہے جس کا تعلق خوارج کے گروہ سے بھی ہے، اور یہ دوسری اور امریکہ اور CIA کے لیے بھی اور انڈیا کے لیے بھی جاسوسی کرتا ہے. یہ سب کے ساتھ جاسوسی کرتا ہے، اور ہر جگہ شراب کی حالت میں پکڑا گیا اور بےعزت، اور ایک استغفر اللہ العظیم ایک فاسق و فاجر شخص ہے، دنیا جانتی ہے، لیکن اس کے بیانات سعودی اخبارات میں چھپتے ہیں. تو یہ جو ان کا تضاد ہے ان کے قول و فعل میں، یہ اتنا واضح ہے کہ اس پر ہم نے شدید اعتراضات کیے ہیں. شدید ہم نے اس بات پہ کہ اگر سعودی عرب کے علماء واقعی ان خوارج کو خوارج سمجھتے ہیں تو پھر وہ ان کے تمام حلیف جو پاکستان میں ہیں ان کے اوپر سختی کیوں نہیں کرتے؟ ان کو کیوں نہیں کہتے کہ تم ان خوارج کے خلاف اپنا ایک واضح موقف بیان کرو؟ نتیجہ یہ ہے کہ پاکستان میں کچھ تو خون جاری ہے، پاکستان میں خوارج کے حملے جاری ہیں، پاک فوج کو ان کے خلاف جنگ کرنا پڑ رہی ہے، اور صرف ایک طبقہ ہے دیوبند کا کہ جس کے قریبی تعلقات ہیں سعودی حکومت کے ساتھ، وہ ان کو خوارج ماننے پر تیار نہیں ہے بلکہ ان کی حمایت کر رہا ہے، ان کا حلیف ہے. دیکھیں ایک بات کو سمجھیے گا کہ کشمیر میں جو گروہ جہاد کر رہے ہیں، کشمیر میں 5 یا 6 بڑے گروہ ہیں جو جہاد کر رہے ہیں. ایک اس میں لشکر طیبہ ہے. لشکر طیبہ اہل حدیث ہیں، دیوبندی نہیں ہیں، اور لشکر طیبہ کے لوگ پاکستان کے اندر نظریاتی طور پر TTP کے، تحریک طالبان کے مخالف ہیں، لہذا ان کا اہل حدیث مسلک بھی ہے، وہی مسلک ہے جو سعودی عرب والوں کا مسلک ہے. لیکن لشکر طیبہ پاکستان میں TTP مخالف ہیں. لشکر طیبہ اور TTP کی، تحریک طالبان پاکستان کی جنگ ہے، آپس میں لڑائی ہے، اور لشکر طیبہ پاکستان کے خلاف جنگ نہیں کرتے. تو یہ بڑا واضح کر لیں، ایک بڑا گروپ ہے وہ، اور بغیر کسی تعصب کے واضح حقیقت یہ بات ہے. دوسرا جو وہاں پہ 6 پارٹی الائنس ہے کشمیری مجاہدین کا، جو بڑی 6 بڑی ان کے جو سربراہ ہیں، ان کی جو سب سے بڑی جماعت ہے خود جو کشمیر کے اندر ہے، وہ حزب المجاہدین ہے. اور حزب المجاہدین کے سربراہ ہیں سید صلاح الدین، اور سید صلاح الدین کا تعلق اہل سنت والجماعت بریلوی مسلک سے ہے، تصوف طریقت کے مسلک سے ہے. نہ وہ اہل حدیث ہیں نہ وہ دیوبندی ہیں، اور وہ اس کا تعلق صوفیہ کے مسلک سے ہے. کشمیر سارا کا سارا جو ہے اس کے اندر تصوف کے سلاسل چلتے ہیں، اور سید صلاح الدین جن کا تعلق حزب المجاہدین سے ہے، یہ تصوف کے سلاسل سے ان کا تعلق ہے. یہ نہ اہل حدیث ہیں نہ دیوبندی ہیں نہ پاکستان مخالف ہیں نہ خوارج ہیں. وہاں پہ 2-3 چھوٹی جماعتیں شروع میں کشمیر کے اندر داخل ہوئی. ایک البدر آرگنائزیشن داخل ہوئی، اس کا تعلق جماعت اسلامی سے تھا. ایک حرکت الجہاد الاسلامی تھی، اس کا تعلق دیوبند مسلک کے ساتھ تھا. اس میں سے لوگ نکل کر ضرور گئے ہیں کہ جن کو کشمیر کے جہاد کے لیے بھیجا گیا، وہ وہاں سے نکل کر تحریک طالبان کی صفوں میں شامل ہوئے جا کے. لیکن یہ 2 چھوٹی جماعتیں تھیں. جو 2 بڑی جماعتیں ہیں جو کشمیر میں جہاد کر رہی ہیں، ایک لشکر طیبہ ہے اور ایک سید صلاح الدین صاحب کی حزب المجاہدین ہے، اور دونوں خوارج نہیں ہیں، دونوں پرو پاکستان ہیں، پاکستان کے حلیف اور حمایتی ہیں، اور دونوں تحریک طالبان کے مخالف ہیں. دیکھیے شام کا معاملہ بہت تکلیف دہ ہے، بہت زیادہ تکلیف دہ ہے. اس میں ترکی کا کردار بھی جی، ضرور روشن کیجیے گا. شام کا معاملہ بہت تکلیف دہ بھی ہے، اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ شام میں خونریزی ابھی بہت طویل عرصے تک چلے گی، اس کا کوئی حل نہیں ہے. اس وقت جو صورتحال ہے وہ خراب سے خراب تر ہوتی جا رہی ہے، مسائل کا حل ہمیں کہیں نظر نہیں آ رہا. تو ابھی اب سن رہے تھے کہ جد امیر بھی مان رہے ہیں کہ مجھے سعودی عرب کی جیل میں رہنا پڑا، اور پاکستانی گورنمنٹ نے ہاتھ کھڑے کر دیے تھے واپس لینے کے لیے. تو اس سب دیکھنے کے بعد تو لگتا ہے کہ جید حمید کو کئی مہینے آخر میں جیل میں رہنا ہی پڑا، اور جیل میں کیا کیا یاتنائیں ہوئے انہوں نے خود اس ویڈیو میں بتایا ہے. تو دوستو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک ضرور کرے گا.